शख्सियत के उन पहलुओं को बयान ही नहीं किया कि बीबी का हुस्न कितना ज्यादा था, क्या नजाकत थी, क्या नफासत थी, क्या ज़ेबाई थी, क्या हुस्न था। हुस्न सीरत के साथ साथ हुस्न सूरत से फातिमा दर्जा कमाल पर थी। हुस्न सूरत के हाशिमी भी बहुत ज्यादा खूबसूरत थे, लेकिन सैयदा फातिमा चूंकि एक तो खातून है, दूसरा सैयदा कौनैन है, तो इसलिए लिखने वालों ने भी बड़ी एहतियात के साथ लिखा है। लेकिन आइम्मा के कलाम से पता चलता है करबला में जो सबसे ज्यादा खूबसूरत होता था, जो अहले बैत में सबसे ज्यादा खूबसूरत होता था, कहते थे कि शबीह फातिमा है। इमाम हसन के बारे में कहते थे, शहजादा कासिम के बारे में कहते थे, शहजादियों में से बात शहजादियाँ जनाब फातिमा मासूमा कहते थे कि चश्मे इंसानी ने ऐसा हुस्न कभी देखा ना होगा। और फिर कहते थे कि ये फातिमा की शबी है। तो फातिमा हुस्ने आलम जिस शख्सियत में से उठा हुआ था पैगम्बर गिरामी इस्लाम की, वो अहले सुन्नत ही की मैं रिवायत पढ़ रही थी, जो बाद में आपसे अर्ज करूंगी कि उम्माहात ने कहा कि इतना हमने पैगम्बर गिरामी इस्लाम की शबी कोई शख्सियत देखी नहीं जितनी फातिमा। तो पैगम्बर का हुस्न था, हुस्न कामिल था फातिमा। इतनी हसीन, इतनी नफासत फातिमा में, ऐसा पैकर नफीस। और 18 साल की उम्र, जवानी का औज। अगर बाज़ रिवायात में 27 साल उम्र भी कही गई तो 27 साल उम्र भी जवानी का औज ठीक है जवानी की, क्योंकि बाज़ रिवायात में भी 27 साल की थी, बाज़ में 18 की थी, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं, 27 से ज़्यादा नहीं, मैक्सिमम 27 साल। क्या हुस्न होगा, क्या जवानी होगी सैयदा। और पैगम्बर की इकलौती बेटी, एक मरतबा बीबी आयशा ने कहा फातिमा जवान है, फातिमा के अपने बच्चे हैं, शौहर है, आप अभी भी फातिमा का वैसे ही बोसा लेते हैं फातिमा को। रसूल के बारे में अहले सुन्नत की रिवायत में पढ़ रही थी कि कहा कि कान ला यनाम हत्ता युक़ब्बिलु फातिमा, हुजूर सो नहीं पाते थे, सो सकते नहीं थे जब तक कि फातिमा के चेहरे के बोसे में गए। तो उसने कहा कि ये अभी तक आप फातिमा को ऐसे प्यार करते हैं। तो हुजूर ने फरमाया कि असल में फातिमा से मुझे जन्नत की खुशबू आती है, तो जब मैं वो जन्नत को इस्तेमाल करना चाहता हूँ तो मैं फातिमा के रुखसार की, फातिमा के बदन के बोसे लेता। इतनी खुशबू थी सैयदा फातिमा। और ये जो कहा गया ये कोई कमजोर रिवायत नहीं है, ये जो बीबी का नाम मासूमियत ज़हरा, ज़हरा क्यों नाम रखा गया, इतनी रोशनी थी। ये कोई कमजोर रिवायत नहीं कि रात को सुई में धागा डालने के लिए जो खवातीन घर में थी, उम्मे सलमा थी या उम्मे ऐमन थी या अस्मा बिन्त उमैस थी या फिज़्ज़ा थी, तो बीबी के करीब आती थी, फातिमा के रुखसारों की तरफ, फातिमा के चेहरे की ताबानियां, फातिमा चांद से गुजरती की तरह उनका रोशन हो जाता। मगर वो नफासत का पैकर, वो हुस्न आलम जिस शख्सियत में सिमटा हुआ था, वो नबी की इकलौती दुख्तर पलंदख्तर जो इतनी लाडली थी, उसके साथ सुलूक मुसलमानों ने किया। अल-मकसूरत ज़िल-उल्हा, आप बैठ जाइए प्लीज, वो जिसकी पसंद अल-मकसूरत हक़्क़ुहा, जिसका हक ग़स्ब कर लिया जाए। उम्मे ऐमन कहती हैं सैयदा कौनैन की खिदमत में थी। आज हमारी पहली मजलिस है फातिमिया की 5 मजालिस में से, तो इमाम हुसैन का जिक्र भी तो होना चाहिए ताकि सैयदा कौनैन मजलिस में भी तशरीफ लाए। तो उम्मे ऐमन कहती हैं मैं शहजादी की खिदमत में थी, तो मैंने देखा फजर की नमाज के वक्त जो शहजादी ने गिरिया किया, तो कहती हैं कि गिरिया तो वैसे ही करते थे अहले बैत, नमाज में फातिमा भी करती थी, मगर मुझे महसूस हुआ कि आज का गिरिया सिर्फ खशियत इलाही में नहीं, इसका कोई और पहलू भी है। तो कहती हैं मैं गई शहजादी के पास, जब खिदमत में रहती थी तो मिजाज आशना भी थी, तो मैंने कहा शहजादी गिरिए का सबब, तो कहा उम्मे ऐमन जो बच्चा मेरे शिकम में है उसने मुझसे खिताब किया और मुझे रुला दिया।
کہا کیا خطاب کیا؟ کہا اس نے کہا السلام علیکم یا امہ، مادر گرامی میرا سلام، انا بلدک العطشان، میں تیرا پیاسا بیٹا۔ ام ایمن کہتی ہیں دوپہر کا وقت آیا، بی بی نے ادائیگی نماز کے بعد پھر گریہ کیا، اب گریہ میں شدت تھی، تو کہتی میں پھر گئی، میں نے کہا شہزادی گریہ کا سبب کیا ہے؟ تو شہزادی نے کہا ام ایمن میرے بچے نے مجھ سے ایک اور خطاب کیا۔ کہا کیا خطاب کیا؟ اس نے کہا السلام علیکم یا امہ انا بلدک العریان، ماں میرا سلام، میں تیرا وہ بیٹا ہوں جس کا لباس اتار دیا، بے لباس بیٹا۔ ام ایمن کہتی ہیں میں نے کہا بی بی آقا کی خدمت میں چلے، ان سے پوچھیں یہ عطشان عریان یہ کیا ماجرا ہے، یہ مطلب کیا؟ کہا ام ایمن بابا کی پریشانیاں پہلے بہت زیادہ ہیں، میں ان کی پریشانیوں میں اضافہ نہیں چاہتی۔ کہتی جب مغرب کا وقت ہوا شہزادی نے نماز پڑھی تو ام ایمن کہتی اب کے گریہ میں شدت اور بڑھ گئی، تو کہتی میں گئی تو اب میں نے عجیب کیفیت دیکھی، فاطمہ اٹھتی ہے بیٹھتی ہے، اٹھتی ہے بیٹھتی ہے، اور فاطمہ بہت بے چین ہے اور پلکیں جھڑ گئی ہیں فاطمہ کی شدت کی وجہ سے، وہ ساتھ زخمی ہو گئے۔ میں نے کہا شہزادی کیا ہوا؟ کہا ام ایمن چلو بابا کے پاس۔ میرے شہزادے نے ایسا جملہ کہا جو اب ماں برداشت نہیں کر سکتے۔ کبھی حضور کی خدمت میں گئے تو قام الیہا، عادت کے معمول کے مطابق حضور خود اٹھ کے آئے استقبال کے لیے۔ تو جب استقبال کے لیے آئے وہ کہتے نا خطبہ کہ حضور استقبال کے لیے اٹھتے تھے، تو رہبر معظم نے کہا تھا کہ اس کا صحیح ترجمہ کیا کریں، جو لوگ عربی زبان جانتے ہیں ان کو معلوم ہے قام الیہا اس کا معنی یہ نہیں کہ اٹھے، اس کا معنی یہ کہ چل کے فاصلے کو خود ختم کیا، فاطمہ تک خود پہنچے، تو خود پہنچے تو حضور نے دیکھا تو کہا مسترب ہو گئے میری شہزادی فاطمہ تو بہت روئی ہے اور مجھے لگتا ہے تو بہت زیادہ دیر سے رو رہی ہے، تیری تو پلکیں جھڑ گئی ہیں، تیرے برسات زخمی ہیں، گریہ کا سبب کیا ہے؟ کہا بابا میں نے صبح کے وقت میرے شہزادے نے خطاب کیا، بچے نے کہا کہ السلام علیکم یا امہ انا بلدک العطشان، ماں میرا سلام لے میں تیرا پیاسا بیٹا ہوں۔ بابا اس کا کیا مطلب ہے؟ کہا فاطمہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تیرا یہ وہ شہزادہ ہے جو کربلا کی تپتی ریت پر روح کا پیاسا پورا کیا جائے گا۔ کہا دوپہر کے وقت شہزادے نے خطاب کیا، کہا السلام علیکم یا امہ انا بلدک العریان، بابا اس کا کیا مطلب ہے کہ میں تیرا بے لباس بچہ ہوں؟ کہا شہزادی یہ تیرا وہ بیٹا ہے جس کی شہادت کے بعد اس کا لباس بدن سے نوچ لیا۔ ہم پڑھتے ہیں زیارت الہیہ میں السلام علی البدن السلیم، ہمارا سلام اس بدن پر جو بے لباس پہننے پڑا مقتل کربلا میں جس کا لباس اتار دیا گیا بات شہادت۔ تو کہا بابا لیکن مغرب کے وقت جو شہزادے نے خطاب کیا اس سے میرے ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے، وہ قابل برداشت نہیں۔ کہا کیا؟ کہا میرے شہزادے نے کہا السلام علیکم یا امہ انا بلد، ماں میرا سلام لے میں تیرا وہ بیٹا ہوں جس کے بدن کو پامال کرتی ہے۔ بابا اس کا کیا مطلب ہے؟ تو روایت میں ہے کہ پاک پیغمبر نے فرمایا لیاؤ اپنے خیبر شکن نازوں سے فاطمہ کو تھام لو، کیونکہ فاطمہ ماں ہے برداشت نہیں کر پائے گی۔ میں جب فاطمہ کو اس کا معنی سمجھاؤں گا بتاؤں گا تو فاطمہ بے ہوش ہو کے گر جائے گی، تو علی نے فاطمہ کو تھاما، تو آقا نے فرمایا فاطمہ آپ کلیجہ تھام کے سنو، یہ تیرا وہ بیٹا ہے
اتنے ہونے